बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सूरत हाल 5 जून से शुरू हुई, अभी तक जू की तू है। और अभी जो ताज़ा इत्तलात है उनके मुताबिक भी मुजाहिरीन मौजूद हैं। और कोई अ, जो आप कह लें कि वे आउट है, वो रियासत में और ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी में निकल नहीं सका। एक डेडलॉक है। ये डेडलॉक कब तक बरकरार रहेगा? मुहर्रम उल हराम का आगाज हो चुका है। बाज़ लोगों ने यह राय दी कि इसी मुहर्रम उल हराम के महीने के एहतराम में दोनों तरफ से एक जवाज के तौर पे मामलात को ख़त्म करके आगे बढ़ा जा सकता है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ। हमारे साथ मौजूद हैं सहाफ़ी मेहताब अजीज़ साहब। मेहताब साहब का ताल्लुक चूँकि आज़ाद कश्मीर से है, तो मेरा ख्याल है इनसे बेहतर कोई और राय हमें नहीं मिल सकती थी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेहताब साहब, आपके वक्त का। सबसे पहले ये फरमाएं कि इस वक्त इंटरनेट बंद है, मोबाइल नेटवर्क्स बंद हैं। एक्सेस टू इंफॉर्मेशन कैसे हो पा रही है? कि वहाँ क्या सिनेरियो है, क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, कैसे पता चलता है? जी अब्बास साहब, देखिए आज़ाद कश्मीर में तो बंद है, लेकिन एक हिल ट्रेंड होने की वजह से ना वहाँ पे एक एडवांटेज ये है कि कुछ मखसूस पॉइंट्स के ऊपर जो नेटवर्क्स हैं, मोबाइल फ़ोन हैं, वो मरी का नेटवर्क भी कैच कर लेते हैं। पाकिस्तानी नेटवर्क्स। जी, पाकिस्तानी नेटवर्क कुछ में कोटली सतिया से कनेक्ट हो जाता है। अच्छा, कुछ में केपी के जो मुख्तलिफ हैं, एबटाबाद और हरीपुर के इलाके, वहाँ से भी कनेक्शन जो है ना वो हो जाता है। तो वही इस वक्त वाहिद सोर्स है जिसके ज़रिए लोगों तक कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन पहुंच रही है। और जो वीडियोज आ रही हैं रोजाना की बुनियाद पर, क्योंकि आज़ाद मीडिया तो वहाँ जा नहीं पा रहा, ना ही पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या अखबारात सिवाय डॉन के किसी हद तक कोई आज़ादाना तौर पर लिख रहा है। जो भी नैरेटिव चल रहा है वो रियासत का नैरेटिव चल रहा है। तो यहाँ से तो कोई इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जाके वहां पे काम कर नहीं पा रहा। तो ये जो वीडियोज आ रही हैं, क्या आप इनकी कोई तस्दीक करते हैं कि हाँ, ये रोजाना की बुनियाद पर जो नया जो जो मनाजिर आ रहे हैं एहतजाज के, नारेबाजी के, वो किसी हद तक ठीक ही होते हैं या वो डॉक्टर्ड हैं? देखिए, इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो समझने की ज़रूरत है। कुछ पुरानी वीडियोस भी हैं, कुछ ऐसी वीडियोस भी हैं जो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है माजी में रिकॉर्ड हुई हैं, तो वो भी मौके की मुनासबत से चल रही हैं। कुछ वहाँ की वीडियोस भी आ जाती हैं, और वहाँ से जो वीडियोस आ रही हैं उसके दो ही तरीके हैं। एक तो जैसा मैंने आपको बताया कि कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स ऐसे हैं कि जहाँ पे सिग्नल कैच करते हैं मोबाइल जो पाकिस्तानी टेरिटरी में लगे हुए, तो उसकी वजह से एक एक्सेस मिल जाती है। कुछ जो है वो ये होता है कि वीडियो रिकॉर्ड होती है और वहाँ से जो चूंकि मतलब रावलाकोट भी अगर आप देखें तो 3 घंटे में आप रावलपिंडी इस्लामाबाद पहुँच जाते हैं वहाँ से। और अगर मतलब सिर्फ उसकी बात करें कि जो पाकिस्तानी टेरिटरी है वहाँ तक अगर आपने आना हो तो ये आधे पौने घंटे से ज़्यादा का रास्ता नहीं है। तो जब आप वहाँ आ जाते हैं तो वहाँ से आके वीडियोस अपलोड हो जाती हैं, लोग बाइक्स पे आते हैं वो आके कर लेते हैं। तो ये मिक्स एंड मैच है। इसमें कुछ वीडियोस तो ऐसी ज़रूर हैं जो बिल्कुल हकीकी हैं, और वहाँ पे मुजाहिरीन जो है जिसमें नज़र आ रहे हैं वो। अच्छा, कुछ वीडियोस ऐसी हैं कि जो जैसे मैंने पहले कहा कि किसी और जगह पे रिकॉर्ड हुई या माजी के किसी अब ठीक है, एहतजाज वो में तो तो वो भी हो सोशल जाती मीडिया हैं। आपको पता है, फिर वो जी तो जी, जिसके बिल्कुल हाथ ऐसी में है। मोबाइल है वो अपने बिल्कुल उसको ऐसी। कैप्शन लगा के और उसको यहाँ की वीडियो हाँ, को पेरिस की भी बना सकता है और पेरिस की यहाँ भी बनाई जा सकती है। बना सकता है। अच्छा, एक अभी चीज इस और वक्त। हो रही है। मैं हाँ एक चीज का सिर्फ जो जी। है ना पॉइंट आउट यहाँ पे करना चाह रहा हूँ। एक चीज और हो रही है कि बहुत सारी तकरीरें, बहुत सारे नारे, बहुत सारे बयानात ऐसे हमारे सामने आते हैं जो बड़े तकलीफ दे होते हैं। और इसके बारे में भी ये चीज समझने की है कि ये अक्सर वो हैं जिनका वहां पे मुजाहिरीन जो जहां जहां धरने चल रहे हैं 3 से 4 मुकामात पे, वहां की स्टेज की नहीं होती, बल्कि ये किसी मतलब 10 लोग खड़े हुए और उन्होंने एक वीडियो बना ली या उन्होंने एक नारेबाजी की और वो वीडियो अपलोड हो गई। वो है भी अब की है, और नारेबाजी उसके अंदर है, तकलीफ दे नारेबाजी है, लेकिन ये बुनियादी तौर पे उसको रिप्रेजेंट नहीं कर रही होती जो वहां पे एहतजाज है या वहां पे जो मुसाहिरीन बैठे हुए हैं। लेकिन सेंटिमेंट्स तो चले, अल्फाज कुछ और होंगे, सेंटिमेंट्स तो वहां पे यही है ना इस वक्त, जो जो कुछ नारों में कहा जा रहा है। अवामी सेंटिमेंट्स तो वही है ना।
जी देखें, सेंटिमेंट्स में दो चीजें जो है ना वो डिफरेंट हैं। एक सेंटिमेंट ये है कि वहां पे जो मुजाहरे हो रहे हैं वो बुनियादी तौर पे अशराफिया की मराहत के खिलाफ हो रहे हैं, और लोग अपने बुनियादी हकूक के लिए कर रहे हैं। उसमें सख्ती भी है, उसमें कुछ लोग ज़ाहिर है अपने अपने मौकफ के हिसाब से वो बात कर रहे हैं, ये चीज़ है। लेकिन वहां पे एक और जो सेंटिमेंट जो बहुत थोड़ा सा है, बहुत थोड़ा सा मतलब लेस देन 1%, लेकिन उसकी रिप्रेजेंटेशन हमें सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा नजर आती है। वो है वो लोग जो नेशनलिस्ट हैं, जो कौम परस्त कहलाते हैं। वहां पे कुछ ऐसे लोग हैं जो प्रो इंडियन कहलाना पसंद करते हैं, या उनमें कुछ ऐसे लोग हैं जो खुद मुख्तार कश्मीर की बात करते हैं। तो इन लोगों को मतलब जितनी रिप्रेजेंटेशन सोशल मीडिया पे मिल रही है, वो ग्राउंड रियलिटीज से बिल्कुल मुख्तलिफ है। सही। और अभी ताज़ा सूरत हाल इस वक्त क्या है कि मुजाहरा, धरना चल रहा है या मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गया है? चल रहा है तो कितनी बड़ी तादाद है इस वक्त? इस वक्त दो जगह के ऊपर बड़े धरने हैं। जो एक दरेक का मकाम है, जो इंडस्ट्रियल जोन है रावलाकोट का, वहाँ पे जो मुख्तलिफ औकात में लोग कम ज़्यादा होते रहते हैं, लेकिन एवरेज जो है तकरीबन आप कह लें कि 20 से 30 हज़ार के करीब लोग वहाँ मौजूद रहते हैं। तो एक दूसरा है जो बस टर्मिनल है रावलाकोट में, जो रावलपिंडी रोड है, इसके अतराफ में जो है बस टर्मिनल के ऊपर एक धरना दिया है, जहाँ पे 4 से 5 हज़ार लोग हैं। तो ये है जो मुस्तकिल तौर पे वहाँ पे रहते हैं। इसके अलावा एक ये कह लें कि वहाँ मेले का समा है, जहाँ लोग आते हैं। कुछ लोग रात रुकते हैं, सुबह चले जाते हैं, कुछ लोग सुबह आते हैं, पूरा दिन गुजारते हैं, वापस चले जाते हैं। ख्वातीन आती हैं, तलबा आते हैं, मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी के लोग आते हैं। तो ये जो है ना वहाँ पे पोजीशन है। शहर के अंदर मुकम्मल कर्फ्यू है। शहर के अंदर जो है वो मुजाहिरीन इंटर नहीं हो रहे, और वहाँ पे मुकम्मल तौर पे कंट्रोल सिक्योरिटी फोर्सेस के पास है। और असल में तो इन्होंने 9 जून को मुजफ्फराबाद पहुंचना था और जो आज़ाद कश्मीर असम्बली है उसके बाहर धरना देना था। तो ये मैं समझ नहीं पाया अभी तक कि ये रावलाकोट से आगे क्यों नहीं बढ़ सके। आज तो 17 जून है। देखें, रावला कोर्ट में हुआ ये कि 9 जून की कॉल से पहले ही वहाँ पे एक इंसिडेंस हुआ कि एक जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जिसको कलअदम करार दिया गया है अब, इसके एक मुकामी रहनुमा थे उमर नज़ीर कश्मीरी। तो उनके ऊपर एक कातलाना हमला हुआ, और उस कातलाना हमले में एक साहब जो उनके साथ बैठे हुए थे गाड़ी में, उनका नाम शाहजेब था, उनकी वहाँ पे डेथ हो गई। और उसके बाद वहाँ पे एक एहतजाज शुरू हुआ। उनकी डेड बॉडी जो हॉस्पिटल है CMH, वहाँ से वसूल की गई, और वहीं पे रख के एहतजाज शुरू हो गया कि इनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट दी जाए, और उसके ऊपर उसके मुताबिक FIR दर्ज की जाए। फिर एक FIR भी दर्ज हुई, जिससे मुजाहिरीन मुतमईन नहीं थे कि इनको कहा गया कि ये दहशत गर्दी के शोबे में मारे गए। तो उन्होंने कहा कि कोई ऐसा ना तो प्रीवियस रिकॉर्ड था, ना ये कोई ऐसी इनसे असला बरामद हुआ, तो दहशत गर्दी का लेबल लगा दिया गया FIR के अंदर। तो उसके खिलाफ वहां पे धरना चल रहा था। फिर उस धरने के को खत्म करवाने के लिए क्रैकडाउन हुआ, जिसमें तसादुम हुआ, और एक तरफ से कुछ 3 मुकामी पुलिस के एहलकार थे, वो उसका निशाना बने। और 7-8 के करीब मुजाहिरीन की जो फिगर अब तक आ रहा है, ये कोई कंफर्म फिगर नहीं है, लेकिन जो एक तकरीबन जो है ना आप कह सकते हैं कि दोनों तरफ से जिसके हवाले से कुछ ना कुछ तस्दीक बहरहाल हुई है, वो 7-8 मुजाहिरीन का है। तो ये वहां की सूरत हाल बन गई। फिर इसके बाद जो है वहां पे कर्फ्यू लगा दिया गया। तो जितने काफिले थे वो मुजफ्फर अपना रावलाकोट शहर के इंट्री पॉइंट्स पे आके वहीं पे उन्होंने धरना दे दिया। अभी तक उन्होंने मूव ऑन नहीं किया मुजफ्फराबाद की तरफ। और क्या इनका इरादा है? यहीं बैठे रहेंगे? यहाँ बैठे रहने से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखें, मतलब मैंने आपको जो सिचुएशन बताई है उसमें सूरत हाल ये है कि जो मुख्तलिफ इंट्री पॉइंट्स हैं वो मुजफ्फराबाद शहर से होकर तो आगे जा सकते हैं। कोई ऐसा बाईपास रूट वहाँ पे मैसर नहीं है जहाँ पे इतनी बड़ी तादाद में ये लोग जिससे गुजर के जा सकें। और चूंकि मुजफ्फराबाद शहर के अंदर कर्फ्यू है, इसलिए इन्होंने कहा कि हम कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे। और जिस जो है ना वो एक पॉइंट बनाया गया है जिससे आगे कर्फ्यू की हदूद शुरू होती हैं, उस हद से बाहर हम बैठ रहे हैं।
جب تک کہ اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو جاتا. تو یہاں پہ اب تک کی صورتحال تو یہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہے عباس صاحب، کہ اگر آپ دیکھیں تو 9 تاریخ سے پورے آزاد کشمیر میں مکمل لاک ڈاؤن ہے. یعنی کہ کسی گاؤں دیہات میں بھی کوئی دکان نہیں کھل رہی. اور یہ 4-5 دن سے جو یہ ہڑتال سوری چل. بتائے گا، یہ لاک ڈاؤن فورسبلی ریاست نے کروا رکھا ہے یا لوگوں نے خود مزاحمتی طور پہ احتجاجی طور پہ خود بند کر رکھا؟ جی، یہ مکمل طور پہ والنٹیئر بیسس پہ جو ہے انہوں نے اپنی دکانیں بند اچھا، رکھی ہوئی ہیں 9 پورے جون سے؟ آزاد کشمیر کے اندر. جی، 9 جون سے. اور اس کی وجہ سے جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ بھی سڑکوں کے اوپر نہ ہونے کے برابر ہے. اور پھر چونکہ ظاہر ہے کاروبار بند ہے تو اس کی وجہ سے گڈز ٹرانسپورٹ جو ہے وہ بھی موو نہیں کر رہی. تو عملاً ایک پہیہ جام بھی ہے پورے آزاد کشمیر کے اندر. اور پھر جو کیا کہتے ہیں کہ شٹر ڈاؤن بھی ہے وہاں پہ. تو ان دونوں چیزوں کی وجہ سے بھی ایک دباؤ برال جو ہے وہ اسٹیٹ مشنری کے اوپر بھی ہے کہ اس معاملے کو حل کیا جائے. اور ظاہر ہے جیسے جیسے یہ لنگر آن ہوتا چلا جائے گا اس کا اثر جو ہے وہ لوگوں کے اوپر بھی پڑے گا اور لوگوں کا دباؤ مزید ہوگا. اس میں ایک چیز اور اور میں آپ کو ایڈ کرتا چلوں جی، کہ آزاد کشمیر میں جولائی میں انتخابات ہونے ہیں، عام انتخابات. اس کی ڈیٹ اناؤنس ہو چکی ہے. اور وہاں پہ کوئی بھی اب تک الیکشن کمپین نہیں ہو رہی آزاد کشمیر پورے میں. نیلم ویلی سے لے کر بھمبر تک کا جو پورا علاقہ ہے وہاں پہ کسی جگہ کوئی الیکشن کمپین نہیں ہو رہی. بلکہ یہ پنچ جو جہاں پہ اس وقت ایپی سینٹر بنا ہوا ہے، وہاں کا ایک نوٹیفکیشن دیا ہے الیکشن کمیشن نے کہ وہاں پہ جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ راولپنڈی میں آ کے جمع کروائیں لوگ. وہاں پہ لوکلی اس کی بھی جو گنجائش نہیں ہے کہ لوگ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا سکیں. تو یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ جتنا جتنا وقت گزرتا جا رہا ہے تو الیکشن جو ہے وہ بھی ایک جو ان کا انعقاد جو ہے وہ غیر یقینی ہوتا چلا جائے گا. تو یہ بتائیں کہ یہ جو عوامی نمائندے ہوں گے یا جو امیدوار ہوں گے، وہ کس منہ سے جائیں گے ان لوگوں کے سامنے کہ ان کے لوگ بھی مارے گئے، سیکیورٹی کے ہمارے لوگ بھی مارے گئے، عوام بھی ماری گئی، پچھلے 10 دن سے پورا علاقہ جام ہے، اور جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی؟ یہ کس طرح جائیں گے ووٹ مانگنے کے لیے؟ کیا کہیں گے جا کے؟ جی، یہ ایک خود ایک بہت تشویشناک صورتحال ہے کہ یہ لوگ عملاً ان ریلیونٹ ہو چکے ہیں پورے جو وہاں کا سرفس ہے اس سے. آپ اس کا بات کا اندازہ لگائیں کہ خود وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور صاحب نے جو بی بی سی کو انٹرویو دیا، صرف اسی کو آپ دیکھیں تو ایک عجیب و غریب قسم کی صورتحال آتی ہے کہ ان کی گفتگو سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے میں اور آپ یہاں بیٹھ کے ایک تبصرہ کر رہے ہیں کہ یہ ہونا شاید چاہیے. ہم پھر بھی آزادانہ بات کر رہے ہوں گے، وہ پرائم منسٹر ہوتے ہوئے آزاد بات نہیں کر پا رہے تھے. جی جی، یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، مظاہرین کے ساتھ اس طریقے سے نہیں نمٹنا چاہیے تھا. اس کے اوپر پابندی کے حوالے سے انہوں نے کچھ گو کی کیفیت میں بات کی. ان کے پاس کوئی لائن آف ایکشن نہیں ہے اسٹیٹ کے پاس جو کیونکہ فیصل انہوں نے لی محمد نہیں ہے نا، راٹھور. کیونکہ ان کے جی فیصلے نہیں ہے نا بیچارے کے، ان کے جی، اوپر تو بالکل سب کچھ ایسا ہی تھوپ دیا گیا، انہیں کہا گیا تم انگوٹھے لگاؤ بس، اب وہ کیا ہے. کریں؟ جی جی، بالکل ایسے ہی ہے کہ مطلب وہ تو ایک ٹی وی پروگرام میں وہ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ جی بالکل جو بھی معاملات ہیں اس کے اوپر جو ہے گفتگو ہو سکتی ہے، ہم مذاکرات کریں گے، حل کریں گے. تو اینکر نے انہیں بتایا کہ مقتدرہ جو حلقے ہیں، مقتدر حلقے، ان کی جانب سے میسج ہمیں آیا ہے کہ کوئی بات نہیں ہوگی اور نہ ہی جو ہے یہ ان کے مطالبات تسلیم ہوں گے. تو وزیر اعظم کی اگر یہ پوزیشن ہے تو مجھے بتائیں کہ جو باقی سیاسی لوگ ہیں وہ بیچارے کیا کر سکتے ہیں اور لوگوں سے کیا جا کے کہہ سکتے ہیں. آ، یہ ایک کرٹیکل سا سوال ہے، یہ فرمائیں کہ اس وقت دیکھیں، آج سے یہ واقعہ آج سے 25-30 سال پہلے ہوا ہوتا تو شاید کسی کو یاد بھی نہ ہوتا اور بات چند دن میں ختم ہو جاتی. لیکن یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، پوری دنیا میں ایک جینزی ابھر رہی ہے، وہ ڈسائسو رول پلے کر رہی ہے، صحیح یا غلط اس کی سیب بن رہی ہے ہر ملک کے اندر. وہ اپنا اختیار لینا چاہتی ہے، وہ ایک عملی کردار ادا کرنا چاہتی ہے فیصلہ سازی کے اندر. اور آزاد کشمیر میں لٹریسی ریٹ بہت اچھا ہے، وہ ایک نسبتاً کلاس لیس سوسائٹی ہے باقی پاکستان کے.
وہ یہ سب دیکھ رہی ہے جینزی کہ ہمارے ساتھ ریاست کیا کر رہی ہے، اور ہم پہ غداری کے الزامات لگائے گئے ہیں، انڈین ایجنٹ کے الزامات لگائے گئے ہیں، اور ہمارے سامنے ضد اور ڈٹائی کے ساتھ نظام کھڑا ہو گیا ہے۔ یہ جو ان اس وقت تھاٹ پروسیس چل رہا ہے جو وہاں کے نوجوان کا، وہ کیا ہے؟ دیکھیں، جو تھاٹ پروسیس ہے اس میں تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ چیزیں پنپ رہی ہیں جن کو نہیں پنپنا چاہیے تھا، حکومت کے حوالے سے، سسٹم کے حوالے سے، اور خود ریاست کے حوالے سے۔ لیکن عباس صاحب، میں ایک چیز اور آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ میرا ذاتی تجربہ ہے کہ ایک فوتگی کے لیے میں اسی دوران کشمیر گیا تھا، تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ یہ جو بلاکیج آف انفارمیشن ہے، اس کی وجہ سے جو افواہیں پھیل رہی ہیں، ہوں، وہ سینہ بسینہ گزٹ جو ہیں وہ بہت خطرناک ہے۔ بہت اہم بات۔ مطلب جو خواتین ہیں ان کے اندر یہ بات کہ فلاں جگہ پہ 500 لوگ مارے گئے، فلاں جگہ پہ 1000 لوگوں کو، فلاں جگہ پہ لوگوں کی آنتڑیاں نکال کے ان کو جو ہے نا درختوں کے اوپر لٹکایا گیا، فلاں پہ بچوں کے ساتھ یہ کیا گیا۔ مطلب ان کا کوئی سر پیر نہیں ہے ان چیزوں کا، لیکن یہ چیزیں جو ہیں وہاں پہ پھیل رہی ہیں سینہ بسینہ گزٹ کے تھرو، اور اس سے لوگ تاثر لے رہے ہیں، اور اور اس یہ کا قصور تاثر بھی جو ہے۔ دیکھیں مہتاب صاحب، جی، اس کا بھی جو ذمہ داری ہے وہ ریاست پر ہوتی ہے، انہوں نے بلیک آؤٹ کیا نا انفارمیشن کا۔ تو جی پھر بالکل ایسے جب ہی آپ بلیک آؤٹ کر دیں گے انفارمیشن، تو وہ پھر ویکیوم تو کہیں نہ کہیں سے فل ہوگا، وہ تو ہمیشہ ایسے ہر جگہ ہوتا ہے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ تو یہ میرے خیال میں بہت ہی خطرناک چیز ہے، ریاست کو اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ یہ چیزیں جب اصل میں دلوں میں بیٹھ جائیں گی تو پھر اس کے بعد اس کو واپس کلیئر ہونے میں ایک طویل عرصہ لگ جائے گا۔ تو یہ معاملات تو حل ہو جانے ہیں، یہ پہلے بھی حل ہو سکتے تھے۔ جب 90 دن کا ٹائم پچھلے سال جو ہے وہ طے پایا تھا کہ اس کے اندر یہ معاملات حل کیے جائیں گے، تو اگر کر لیے جاتے تو شاید یہ مسئلہ ہی نہ ہوتا۔ اس کے بعد 8 ماہ گزر گئے، اور پھر بھی ایک ڈیڈ لائن آنے سے پہلے حل ہو سکتے تھے، مذاکرات میں انگیج کیا جا سکتا تھا، یہ سب کچھ نہیں کیا گیا۔ اور اب جو صورتحال ہے وہ ایک طرح سے بند گلی میں ہر روز جاتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے، اور یہاں پہ کسی بھی تصادم کا اور کسی بھی طرح سے اگر بلڈ شرٹ ہوتا ہے تو پھر اس کے بہت دور رس اثرات مرتب ہوں گے، جس سے کہ شاید ہم صدیوں تک اس کے اثرات سے نکل نہیں سکیں گے۔ صحیح، اور آخر میں یہ فرما دیں کہ آ، جس ایریا میں ابھی یہ رابلہ کوٹ کے علاقے میں جہاں یہ مظاہرین موجود ہیں، اس کے علاوہ جو باقی پورا آزاد کشمیر ہے، چکوٹھی ہے، ادھر آپ کا جب مظفر آباد کراس کرتے ہیں تو وادی نیلم ہے، پھر پورا میرپور ہے، یہ ہر جگہ پہ جذبات تقریباً کم و بیش اس مظاہرے کے حق میں ہیں، لوگوں کے اندر گریونسز ہیں، اور وہ ایک سوسائٹی ایک پیج پر ہے اس سارے معاملے پہ۔ دیکھیں، اس کا تو میں نے آپ کو پہلے جیسے آپ کے سامنے عرض کیا کہ اس کا بیرومیٹر میرے خیال میں سب سے بہترین جو ہے وہ شٹل ڈاؤن ہڑتال ہے، کہ ہوں، آپ پورے آزاد کشمیر میں دیکھ لیں، مظفر آباد میں کچھ نہیں ہو رہا، وہاں پہ کوئی جلوس نہیں ہے، وہاں پہ کوئی کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو مظفر آباد کی بہت ساری آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی، جہاں پہ آپ کو معلوم ہوگا کہ وہاں پہ سوائے چند میڈیکل سٹورز کے علاوہ کوئی دکان، کوئی ٹھیلا، کوئی ریڑی، کوئی چیز بازار میں آپ کو کاروبار کرتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ سب بند ہے۔ تو میرے خیال میں یہ سب سے بڑا جو ہے نا اس کو جج کرنے کا ایک پیمانہ ہے ہمارے پاس، اور اسی کے تھرو اس کو جج کیا جا سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ مہتاب عزیز صاحب ہمارے ساتھ